اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. مفرد اور مرکب. یاد رکھیے مفرد اور مرکب یہ نحو کے اعتبار سے اور منطق کے اعتبار سے مختلف ہوتے ہیں. نحو میں اگر مفرد کو دیکھا جائے تو مفرد کی تعریف الگ ہوگی. منطق میں اگر مفرد کو دیکھا جائے تو منطق کی تعریف الگ ہوگی. مفرد منطق میں کہتے ہیں کہ جس کا جز اس کے جز پر دلالت نہ کرے. مثلا ایک ہے لفظ محمد. لفظ محمد ایک ہے شخص محمد. مفرد کی تعریف ہے کہ جس کا جز اس کے جز پر دلالت نہ کرے. محمد کن حروف سے مل کر بنا ہے؟ میم ہا میم دال. میم ہے، ہا ہے، میم ہے اور دال ہے. محمد. شخص محمد کس سے مل کر بنا ہے؟ تو شخص سے محمد مل کر بنا ہے کس سے؟ ٹھیک ہے، شخص سے محمد مل کر بنا ہے ایک چہرہ مہرہ کسی انسان کا اگر لے لیا جائے، صحیح ہے، تو اس سے شخص سے محمد بنا ہے. یہ شخص محمد ہے. یہ دیکھیے یہاں ایسے ہی ڈرا کر دیا ہم نے. یہ شخص محمد ہے جو مل کر بنا ہے سر سے، گردن سے، ہاتھ سے، درمیانی حصے سے، پیر سے. تو آیا کیا محمد کا میم سر پہ دلالت کرتا ہے؟ ہاں، گردن پہ دلالت کرتی ہے. دوسرا میم درمیانی حصے پہ، دال پیر والے حصے پہ دلالت کرتا ہے؟ نہیں آگا نہیں کرتا. نہیں. تو جس کا جز اپنے معنی کے جز پہ دلالت نہ کرے اس کو بولتے ہیں مفرد. مرکب اس کا الٹا ہو جائے گا، جس کا جز اپنے معنی کے جز پر دلالت کرے. جیسے ہم نے کہا محمد نبی. محمد نبی. محمد کیا ہے؟ نبی ہے. محمد نبی ہے. تو یہ جو سینٹنس ہمارے سامنے ہے، محمد اس جملے کا ایک جز، ایک پارٹ کیا ہے؟ محمد ہے. دوسرا پارٹ کیا ہے؟ نبی ہے. تو یہاں پر لفظ محمد شخص محمد پہ دلالت کر رہا ہے یا نہیں؟ لفظ جی آگا. نبی منصب نبوت پہ دلالت کر رہا ہے. کر رہا ہے نہیں کر رہا ہے؟ جی آگا. تو جس کا جز اپنے معنی کے جز پر دلالت کرے وہ مرکب، اور جس کا جز اپنے معنی کے جز پر دلالت نہ کرے اس کو کیا بولیں گے؟ مفرد. آواز نہیں آ رہی آگا کی. خواہر برجیس نے میوٹ کر دیا تھا مجھے. جی آواز آ رہی ہے اب؟ جی آ رہی ہے. جی کب سے آواز نہیں آئی تھی؟ آگا آ رہی تھی، بس ایک سیکنڈ کے لیے گئی تھی. ہاں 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 اب بس اینڈ پہ، بالکل اینڈ پہ گئی تھی. غلطی سے میوٹ ہوا ہوں میں. تو اس نہیں میں نہیں آگا، دیکھیے مجھ سے میوٹ ہو گیا. اصل میں بیچ میں جو لڑکیاں جن کے مائک کھلے ہوتے ہیں نا، وہ میں بند کر رہی ہوتی ہوں، تو ایک دم آپ کا بھی بند ہو گیا ایک سیکنڈ میں.
नहीं नहीं वो कोई मैं मसला असल में, नहीं। हाँ, मैं अब उसमें ग्रुप में वो नहीं है, चेक कर रही होती है ना, तो हाँ, ये किसी बात का हासिल खुला हो होता है गई। माइक। जिसका जुज जी उसके जी। अपने माना के जुज पे दलालत न करे वो मुफरद कहलाएगा, और जिसका जुज अपने माना के जुज पे दलालत करे वो क्या होगा, मुरक्कब होगा। अब यहां पे देखिए, यहां ये बात थी मुफरद, सही है, और यहां उसकी जो मैंने तफसील आपको बताई यहां मौजूद है। मुफरद कौन कौन सी चीजें मुफरद होती हैं? एक तो इस्म मुफरद होता है, इस्म वही इस्म होता है जो नहव में आपने पढ़ा होगा, जैसे यहाँ पे दिया है कलम मदरसा मोहम्मद, वही इस्म, ये मुफरद है। कलेमा जो फेल कहलाता है इल्म नहव में, हम मंतिक में उसको क्या बोलते हैं, कलेमा बोलते हैं। वहां से मंतिक में जी आगा। जो कलेमा है वो नहव में फेल है, ज़हबा, अकला, दरसा, शरबा, फतहा, ये सारे कलेमा कहलाएंगे। अदात कहते हैं हुरूफ को, सही है, ये तमाम के तमाम मुफरद होते हैं। इस्म मुफरद होता है, कलेमा मुफरद होता है, अदात मुफरद होता है। मुरक्कब मैंने कहा जिसका जुज अपने माना के जुज पे दलालत करे, जैसे मोहम्मदुन नबीयुन, मोहम्मद नबी है तो मोहम्मद जाते मोहम्मद पर, नबी मनसब नबूवत पे दलालत कर रहा होता है। ठीक है, मुरक्कब की दो किस्में होती हैं, मुरक्कब ताम और मुरक्कब नाकिस। क्या माना होता है मुरक्कब ताम का और मुरक्कब नाकिस का? मुरक्कब ताम कहते हैं जो जुमले मुफीदा आपने पढ़ा होगा कि ऐसा कोई सेंटेंस बोलने वाला बोलकर खामोश हो जाए, सुनने वाले को कोई और सवाल की जरूरत न हो। इसीलिए अरबी में जब मुरक्कब ताम की तारीफ करते हैं तो हम लोग कहते हैं यस्सिहु सुकूतु अलैहि, कि जिस पर खामोश हो जाना सही हो। यानी क्या मतलब होता है खामोश हो जाना, यानी अब किसी और सवाल की जरूरत नहीं है, उसको बोलते हैं मुरक्कब ताम। मुरक्कब नाकिस उसको कहते हैं कि जिसमें सुकूत सही ना हो, यानी खामोश रहना सही ना हो, बात मुकम्मल ना हो, बात पूरी समझ में ना आए, उसको मुरक्कब नाकिस कहा जाता है। ताम जो होता है, ताम की दो किस्में होती हैं, ताम की भी क्या क्या होती हैं? एक खबर होता है मुरक्कब ताम, और एक इंशा होती है। दोनों का फर्क क्या है समझ लीजिए। खबर कि जिस कजिए के मावरा बैकग्राउंड में कोई वाकया मौजूद हो, जिससे वो खबर मुताबिकत कर रही हो या मुताबिकत न कर रही हो, वो खबर होती है। मिसाल के तौर पर मैंने कहा कि बाहर सड़क पर हादसा पेश आ गया, दो कारें आपस में टकरा गईं, तो ये वाकया है जिसको मैंने एक सेंटेंस में बयान किया। ये सेंटेंस उस जो सड़क पर हादसा हुआ है मुमकिन हो सेम हो, मुमकिन है अपोजिट हो। यानी मुताबिकत करना मतलब, यानी जो खबर दी जा रही है वो ऐसा ही वाकया हुआ। अदम मुताबिकत का मतलब है कि जो बताया जा रहा है वैसा वहां पर कुछ हुआ नहीं, तो इसको बोलते हैं खबर। खबर का मतलब होता है, खबर की तारीफ होती है कि जिसे झूठा या सच्चा कहा जाए, कहा जा सके, यानी कहने वाले को, बोलने वाले को झूठा या सच्चा कह सकें, उसे खबर बोला जाता है। और यही कज़िये की तारीफ होगी इंशाअल्लाह जब हम लोग आगे बढ़ेंगे। इंशा किसको कहेंगे कि जिसके मावरा में पीछे कोई वाकया हादसा न हो। जैसे तमन्ना होती है, तमन्ना, या लैतनी कुन्तु तुराबा, कुरान में आया है, सही है, कि कुफ्फार क्या कहेंगे, या लैतनी कुन्तु तुराबा, काश के हम मिट्टी होते। तो ये तमन्ना है।
اس میں ماورا کوئی واقعہ ہے کہ جس سے مطابقت کریں گے؟ فعل امر جو آتا ہے وہ بھی کس میں چلا جائے گا؟ انشاء میں. میں نے کہا اذهب الى السوق، تم جاؤ بازار کی طرف. ماورا میں پیچھے اس کے کوئی واقعہ نہیں ہے جس میں ہم کہیں گے یہ جھوٹا ہے یا سچا ہے. لا تشرک باللہ ان الشرک لظلم عظیم. جناب لقمان نے اپنے بیٹے کو نصیحت کی ہے قرآن سورہ لقمان میں، یا بنیا لا تشرک باللہ ان الشرک لظلم عظیم. تو آیا یہ کہنا جو نہیں پہ دلالت کرتا ہے، یا لا تقربوا الصلاة وانتم سکارا، کہ جب تم نشے کی حالت میں ہو تو نماز کے قریب مت جاؤ. یہ نہیں ہے. نہیں میں کوئی ماورا میں کوئی ایسا واقعہ نہیں ہوتا ہے کہ جس سے اس کو مطابقت کرے یا مطابقت نہ کرے دیکھا جائے گا. مطلب سمجھ میں آیا آپ لوگوں کو ابھی اتنا جتنا بتایا میں نے؟ ایک جی چیز آگا بتائی سمجھ آ گیا. مفرد. نحو جس والا یہ نا آگا بالکل نحو کی طرح ہی ہے بالکل. جی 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 نحوی ہے یہ. تو مفرد جس کو کہیں گے مفرد جس کا جز اپنے معنی کے جز پہ دلالت نہ کرے. مرکب جس کا جز اپنے معنی کے جز پہ دلالت کرے. مرکب کی کتنے قسمیں؟ مرکب کی دو قسمیں، یا تو مرکب تام ہوگا یا مرکب ناقص. مرکب تام جس پر خاموش رہنا، ایسا کوئی جملہ جس پر خاموش رہنا صحیح ہو. مرکب ناقص ایسا جملہ کہ جس پہ خاموش رہنا صحیح نہ ہو. جیسے میں نے کہا لڑکا جو، اب لڑکا جو کہہ کے اگر ہم خاموش ہو جائیں تو آپ سامنے سے پوچھیں گی کہ آقا بتائیے جو کیا؟ آپ منتظر ہوں گی تاکہ کوئی اور بات کہی جائے. تو اس کو کہتے ہیں ناقص. جی ارم کا بتائیے، کچھ پوچھنا چاہ رہی ہیں آپ؟ آگا جی یہ اس کا مطلب تو ہوا اس ڈیفینیشن کے مطابق جو مرکب تام ہے وہ نحو میں جو مرکب مفید ہے وہی ہے، اور جو جی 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 مرکب جی ناقص ہے وہ نحو میں جو مرکب غیر مفید ہے وہ ہے. بالکل بالکل. صفت موصوف مضاف مضاف الیہ یہ سارے مرکب ناقص جی میں آ جی جی جاتے ہیں. اس میں اشارہ مشار الیہ سمجھ میں آئی؟ صرف جی جار جی مجرور رہے فی جزاک آگا وہ جو البیت ایک گھر اس میں. میں ایک میں نے کہا فی جی البیت گھر میں مرکب ناقص ہے. ٹھیک ہے، اب گھر میں کیا صحیح، اب اس کے ہم منتظر ہوں گے تو اس کو بولتے ہیں مرکب ناقص. بالکل جو نحو میں مرکب تام و مرکب ناقص ہے وہی منطق میں ہے. اب جو مرکب تام ہے، پہلے دیکھیے ہم نے آپ کو پہلے بتایا مفرد کی تعریف، پھر بتائی آپ کو مرکب کی تعریف، پھر کی مرکب کی تقسیم تام میں اور ناقص میں، پھر تام کی تام میں خبر اور انشاء. صحیح ہے. ہمارا زیادہ تر منطق میں کام ہم کس کا لیں گے؟ جو خبر ہوگی اس سے، اسی کو ہم قضیہ بھی کہتے ہیں. قضیہ جو قضایا باقاعدہ پڑھایا جائے گا جس پہ استدلال کیا جاتا ہے. تو اتنی بات واضح ہوئی آپ لوگوں کو؟ آگا وہ جی بھی آگا جی. واضح کر دینا وہ جو نسبت اس کی مرکب تام کے اجزاء کے درمیان جو نسبت پائی جاتی ہے، نسبت وقوع اور اکا، وہ والی چیز بھی ڈسکس کر دیں گے ذرا. اس میں دیکھیے آپ نے جو اس سے پہلے تصور و تصدیق پڑھا تھا، صحیح ہے؟ تصور اور تصدیق. تصدیق کس کے متعلق ہوتی ہے؟ تو تصدیق متعلق ہوتی ہے جو خبر میں حکم پایا جاتا ہے، جو نسبت پائی جاتی ہے اس سے. اس کو سمجھ لیجئے کیسے. خبر اس سے متعلق، تصدیق اس سے متعلق ہوگی. پہلے تو خبر سے متعلق ہوگی، خبر میں وہ چیز کہ جو کیا ہو، جو حکم اس کے اندر پایا جا رہا ہے. مثال کے طور پر جیسے ہم نے کہا المناخ المناخ حار.
आप कहते हैं सोने की जगह, क्या है, गर्म है। सोने की जगह पर हमने हुक्म लगाया किसका, गर्म होने का। ये मुब्तदा है, ये खबर है, सही है। बज़ाहिर इसमें कोई निस्बत हमें नजर नहीं आ रही है, लेकिन इसी सियासत में ये निस्बत पाई जा रही है, इसीलिए मंतिक में हम इसको बारे में क्या बोलते हैं, मौजू। क्या बोलते हैं, और इसे बोला जाता है महमूल। क्यों बोलते हैं मौजू महमूल, क्योंकि हमने इस गर्मी को हमल किया किस पर, मनाफ पर। मैंने कहा ज़ैदुन काइमुन, ज़ैद खड़ा है, क़याम को हमल किया गया किस पर, ज़ैद पर। तो ज़ैद मौजू, कायम हमल। तो इस सेंटेंस में जो निस्बत पाई जाती है, जो हुक्म पाया जाता है, क्या है हुक्म, कि बिस्तर गर्म है, ये हुक्म पाया जा रहा है। तस्दीक इसी हुक्म से मुताल्लिक होती है। वाज़ेह, इतनी बात याद रहेगी आप लोगों को। जी अगर याद रहेगी, यानी हुक्म यानी जब खारिज में इसके बारे में खबर आ जाएगी, जी, जब किसी खारिज में इसके बारे में कोई खबर होगी। खबर तो जाहिर है खारिजी के मुताल्लिक होगी ना। जैसे अल्लाह मौजूदुन, मिसाल के जी तौर जी। पर वो खारिज में अल्लाह मौजूद है, तो अल्लाह पे हुक्म लगाया गया उसके मौजूद होने का नहीं। हम्म, तो जो अल्लाह पे हुक्म लगाया मौजूद होने का, इसी हुक्म से तस्दीक मुताल्लिक होती है, यानी तस्दीक वहां पाई जाती है, पूरे जुमले बेहतर में आ नहीं, गया, बल्कि उस हुक्म में जो लगाया जा रहा है उस सेंटेंस के अंदर तस्दीक जज़ाकल्लाह जी। वहां पर होती है। अब यहां देखिए, अक़साम ताम, खबर और इंशा, ये आपको मैंने बता दिया। अब उसके बाद माना आ जाते हैं। माना क्या होता है कि जो अल्फाज होते हैं अपने मानी पे दलालत करते हैं। मंतिक में माना ही असल होता है। अब माने की तकसीम होती है उसके मौजूद होने के एतबार से कि वो माना कहां मौजूद है। वाज़ेह। तो जो माना ज़हन में होता है उसे बोला जाता है मफहूम। जो माना खारिज में होता है उसे बोला जाता है मिस्दाक। एक होता है मफहूम और एक होता है मिस्दाक। मफहूम वो माना होता है जो कहां पाया जाता है, ज़हन में। मिस्दाक वो माना होता है जो कहां पाया जाता है, खारिज में। मिसाल के तौर पर हमने कहा अल इंसानु हैवानुन नातिक। अब ये जो इंसान है, ये इंसान खारिज में है कि मफहूम में है, ज़हन में है? खारिज में नहीं, जहन में है। ज़हन में ज़हन है। में। इसलिए कि खारिज में इसके मसादिक मौजूद हैं। बरजीस है, तस्नीम है, यासीन है, समरीन है, इरम है, ये सारे इंसान के मसादिक हैं। इंसान खारिज में आपको कहीं नहीं मिलेगा। उसकी कोई नेशनलिटी नहीं है, उसका कोई पासपोर्ट नहीं है, उसकी कोई आईडी नहीं है, सही है। उसका कोई आधार कार्ड नहीं बना हुआ कि ये इंसान है, उसका ये एड्रेस है, इस नाम का कोई आदमी। इंसान एक मफहूम है। इंसान क्या है, मफहूम है। जैद, हामिद, खालिद, राशिद, माजिद, आतिका, समीना, फरहीन, ये जितने हैं अफराद दुनिया के अंदर, काले गोले गोरे पीले नीले, ये सारे इंसान के क्या है, मसादीक हैं। तो मफहूम किसको बोलते हैं, जो ज़हन में हो। और मिस्दाक किसको बोलेंगे, जो खारिज में मौजूद हो। मिसाल के तौर पर, मिसाल के तौर पर हम कहें
के जिन्स है, ये सारे मफाहीम हैं। हाथी, घोड़ा, बंदर, कुत्ता, बिल्ली, ये उसके क्या है? मसादीक हैं। वाज़ेह? तो जो मानी मौजूद होते हैं वो मानी दो तरह के होते हैं, या तो कहां होंगे? या तो जहन में या खारिज में। जहन में अगर है तो उसे मफहूम कहा जाएगा, खारिज में है तो उसे मिसदाक कहा जाएगा। और यहां बाकायदा एक मिसाल उन्होंने वही दी है कि इंसान जो होता है वो जहन के अंदर होता है, लेकिन जो माना होता है, अरे जो उसके मसादिफ होते हैं वो खारिज में। अब समझ जाइए कि जो मफहूम होगा उसकी दो किस्में होंगी। ये जो तकसीम थी मफहूम मिसदाक की, ये था अलमाना, अलमाना बिएतिबार वजूद ही, कि माना कहां मौजूद होता है उस एतबार से मफहूम मिसदाक। मफहूम की दो किस्में होती हैं, समझ लीजिए। जितने भी मफाहीम होंगे, यानी जो जहन में है, समझ लीजिए मफाहीम कहां होंगे? जहन में। वो दो तरह के होंगे, या तो मफहूम कुल्ली होगा या वो मफहूम जुज़ई होगा। क्या होता है कुल्ली, क्या होता है जुज़ई, इसको समझ लीजिए। कुल्ली ऐसे मफहूम को कहते हैं जो एक से ज्यादा चीजों पर सादिक आए। कुल्ली जो एक से ज्यादा चीजों पर सादिक आए। मिसाल के तौर पर लफ्ज़ किताब, किताब कुल्ली है कि जुज़ई है? कुल्ली है, कुल्ली क्योंकि है। वो बिल्कुल कुल्ली है। क्यों? क्योंकि मंतिक की भी किताब है, नहव की भी किताब है, तारीख की भी किताब है, अखलाक की भी किताब है, अकायद की भी किताब है। सारी किताबें हैं, नहीं है? जी जिन पर एक मफहूम सादिक आता है कि ये किताब है। इसी तरह खारिज में जैद, हामिद, राशिद हैं, जिन पर ये मफहूम सादिक आता है कि ये सब इंसान है। तो कुल्ली, देखिए कुल अलग चीज होता है, कुल्ली अलग चीज होती है। कुल के मुकाबले में जुज आता है। और ये खारिज में कोई चीज होता है, जैसे ये जो टेबल है या चेयर है, चेयर कुल है। उस चेयर का एक पैर, चेयर पे टेक लगाने वाली जगह, चेयर पे बैठने वाली जगह, ये उसका क्या है? जुज है। जुज है। कुल और जुज का फर्क ये होता है कि अगर कुल से जुज को निकाल दिया जाए तो कुल किसी काम का नहीं रहता। होता है कि नहीं होता है? अगर कुर्सी की टांग निकाल दी जाए तो कुर्सी मतलब की रहेगी? उसके नहीं। बैठने की जगह टूट जाए तो क्या कुर्सी कहलाने के लायक है या बैठने के लायक नहीं? क्योंकि वो कुल और जुज नहीं। जो मुख्तलिफ अज्जा से मिलकर बनते हैं। लेकिन लेकिन कुल्ली और जुज़ी किसको कहते हैं? कुल्ली जो एक से ज्यादा मसादिक पर सादिक आए। अब वो कुल्ली यासीन पर सादिक आ रहा है, जैद पे सादिक आ रहा है, खालिद पे सादिक आ रहा है। अगर खालिद इस दुनिया से चला जाए तो क्या कुल्ली की कुल्लियत पे कोई फर्क पड़ेगा? नहीं। नहीं। हाँ, यही फर्क है कुल और कुल्ली में। जो कुल होता है अपने जुज के जुदा होने से नक्स पैदा हो जाता है। कुल्ली में, कुल्ली के अंदर अगर कोई कमी वाक़ई हो जाए तो कुल्ली पे कोई फर्क नहीं पड़ता। तो कुल्ली में देखिए, मिसाल के तौर पर कुल्ली, चूंकि यहीं से हमारी बहस अब आगे बढ़ती चली जाएगी, तो हमने किया पहले माना अपने वजूद के एतबार से। कहां कहां मौजूद?
दो किस्में होंगी, मफहूम और मिस्दाक। मफहूम वो माना जो कहाँ हो, जहन में मौजूद हो। मिस्दाक वो माना जो खारिज में हो, जो खारिज में हो। मफहूम या तो क्या होगा, कुल्ली, या क्या होगा, जुज़वी। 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 कुल्ली जुज़वी। कुल्ली एक ऐसा मफहूम, एक ऐसा मफहूम जो एक से ज्यादा चीजों पर साबित आए। एक से ज्यादा चीजों पर सादिक आने में माने न हो, ऐसी तारीफ की जाती है। यानी एक से ज्यादा चीजों पर सादिक आए। जुज़ी किसको कहेंगे, एक ऐसा मफहूम जो एक से ज्यादा चीजों पर सादिक ना आए, जो एक से ज्यादा चीजों पर सादिक ना आए। इतनी बात वाज़ेह हुई आप लोगों को? जी आगा। तो आगे बढ़ते हैं, इससे थोड़ी सी इनकी किस्म करके बात को खत्म करते हैं यहां पे। ठीक है, कुल्ली दो तरह का होता है। कुल्ली दो तरह का, एक होता है मुतवातिर, मुतवातिर, और एक होता है मुशक्किक। जुज़ी दो तरह का होता है। जुज़ी, एक जुज़ी हकीकी और एक जुज़ी इज़ाफी। कितना समझना है फिलहाल आपको? कुल्ली मुतवातिर किसको कहते हैं? कुल्ली मुतवातिर कहते हैं जो अपने मसादीक पर बराबरी से सादिक आए। कुल्ली मुतवातिर किसको कहेंगे? जो अपने मसादीक से बराबरी पर सादिक आए। अब चाहे इंसान मोटा हो, चाहे पतला हो, चाहे नाटा हो, चाहे लंबा हो, चाहे लंगड़ा हो, लूला हो, कोढ़ी हो, सही सालिम हो, काला हो, गोरा हो, सांवला हो, सब क्या है? इंसान के फर्क के साथ आते हैं। नहीं, इंसान है, सारे बराबर है, इंसान सब बराबर इंसान है। बहैसियत इंसान सब क्या है? बराबर है। अब देखिए, सोना, सोना जो सोना होता है गोल्ड, चाहे वो 18 कैरेट का हो, 20 कैरेट का हो, 22 का हो, 24 का हो, सब सोना कहलाएगा। उसमें फर्क पाया जाता है। सोना सोना कहलाएगा। सब सोना कहलाएगा। तो जो अपने मसादीक पर बराबरी से सादिक आए उसको कहेंगे कुल्ली मुतवातिर। कुल्ली मुशक्किक किसको कहेंगे? उसी को बरअक्स कर दे, वो जो अपने मसादीक पर बराबरी से सादिक ना आए। कैसे? मसलन लफ्ज़ सफेद, सफेद, सफेद कुल्ली है। ये मिसाल के तौर पर ये हमने टोपी पहनी है, ये भी सफेद है। किताब का वर्क भी सफेद है, दूध का कलर भी सफेद है, दीवारों पे
कलर भी सफेद है, लेकिन क्या सबकी सफेदी बराबर होती है या फर्क करती है? फर्क करती है। फर्क करती है। काला, आप कपड़े लेने जाएं, एक का रंग ज्यादा गहरा नजर आएगा, एक का कम गहरा नजर आएगा, एक मामूली नजर आएगा, है कि नहीं? कहने को सारे काले हैं, लेकिन काले कलर में फर्क पाया जाता है कि नहीं पाया जाता? पाया जी जाता है पाया बाबा। पाया जाता है। तो ऐसा कुल्ली जो अपने मसादिक पर फर्क के साथ सादिक आए, उसको मुशक्किक कहते हैं। और एक ऐसा कुल्ली जो अपने मसादिक पर बराबरी से सादिक आए, जैसे इंसान और सोना, सही है? तो ये क्या होगा? ये नूर में कह रहा हूं ना, नूर, लाइट कह रहे, लाइट, लाइट। अब ये बल्ब जल रहा हो तो भी लाइट है, ट्यूबलाइट जले तो भी लाइट है ना? कुछ भी जला रहे हो तो उसको क्या, उस पर लाइट सादिक आएगी कि नहीं आएगी? जी आएगी, जी रोशनी आएगी रोशनी, आएगी। तो ये बिल्कुल। लाइट क्या होगा? कुल्ली मुतवातिर और कुल्ली मुशक्किक, जो फर्क के साथ सादिक आए। नहीं कहते ना कि ज्यादा सफेद है, इसकी सफेदी इतनी वाज़े नहीं है। कहने को सारे कपड़े सफेद है, लेकिन उसी सफेद कपड़ों में दुकान में जाइए, आपको फर्क समझ में आ जाएगा। वो नाम अगर सफेद है, लेकिन वो सफेद पूरी तरह से सही है, उनमें वो सफेदी फर्क करती है। यहाँ पे आगा देखिए, आपने आगा आपने जुज़ई की कौन सी अक़साम बताई हैं, हकीकी और इजाफी, ओके। इजाफी, इजाफी, ये रहा, ये रेड कलर से कर दो अंडरलाइन ताकि आपको वाज़ेह हो। ये हकीकी और ये इजाफी बता दे रहा हूं। इसको क्या है हकीकी, क्या है इजाफी? जुज़ी हकीकी वही जुज़ई है जो जुज़ई की तारीफ है, इसी को जुज़ई हकीकी बोलते हैं। वाज़ेह? एक ऐसा मफहूम जी है आगा। एक से ज्यादा पर सादिक ना आए, जो जुज़ई की तारीफ है वही जुज़ई हकीकी है। जुज़ई इजाफी किसको कहते हैं? जुज़ई इजाफी कहते हैं वो जुज़ई जो अपने से बड़े मफहूम के तहत आए, वो जुज़ई जो अपने से बड़े मफहूम के तहत आए। वाज़ेह हो गया? जुज़ई अगर इजाफी इसको जब कोई जुज़ई अपने से बड़े मफहूम के तहत आए। मिसाल के तौर पर, जैद को आप इंसान के तहत रखिए, तो जैद का मफहूम बड़ा है कि इंसान का मफहूम बड़ा है? इंसान का। इंसान है, इंसान का। जैद के अलावा भी। तो इंसान के मुकाबले में जैद क्या हो जाएगा? जुज़ई इजाफी। लेकिन जुज़ई इजाफी में एक चीज आपको ख्याल रखनी है कि जुज़ई इजाफी जरूरी नहीं हो कि जुज़ई हकीकी हो। खुद कुल्ली भी जुज़ई इजाफी हो जाएगा। जैसे इंसान को हैवान के तहत ले आइए, इंसान खुद कुल्ली है या नहीं है? कुल्ली है, कुल्ली है है। आगा। कुल्ली है, लेकिन इंसान से बड़ा मफहूम किसका है? हैवान का। सिलसिला जी अजनास आप लोगों के जहन में है या नहीं है? जी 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 अगर है, आगा। अगर एक बात बताइएगा, ये जो आपने बताया कुल्ली मफहूम है, इसकी दो किस्में, जाती मफहूम और अर्जी मफहूम, ये वही वाली है? ये आगे इसके मुतवाती है। बाद आएगी। अच्छा, इसके बाद आएगी। और वो जो हाँ, ये आपने अभी अभी इब्तिदाई तकसीम है, और उसके बाद हम लोग उस तकसीम करेंगे। उसको ठीक है, हम ठीक लोग है, बोलते हैं कुल्लियात खमसा। ठीक है, ठीक है आगा। तो जो हमारे पास सिलसिला अजनास होता है, सिलसिला अजनास, ये इंसान यहां का दिख रहा है कि नहीं दिख रहा है? जी दिख रहा है आगा। इंसान, इंसान के ऊपर क्या है? जिसमें नामी, जिसमें मुतलक और जौहर, ये सिलसिला अजनास है। तो ये इंसान हसन जो चश्मा कि दिख रहा खुद है। कुल्ली है, जब हैवान के तहत आएगा तो यही इंसान जुज़ई इजाफी कहलाएगा।
اس کے تحت اگر ہم زید کو لائیں گے تو زید جزئی اضافی کہلائے گا. تو جو جزئی اضافی ہوگا ممکن ہے کہ وہ جزئی ہو، ممکن ہے کہ کلی ہو، لیکن چونکہ اپنے سے بڑے مفہوم کے تحت آ رہا ہے اس لیے اس کو کیا بولا جائے گا؟ جزئی اضافی. واضح ہوئی بات؟ جی واضح آگا ہوئی واقعی آغا یہ جو آپ نے یہ ابھی ڈیٹیل دی ہے یہ تھوڑا بلر ہے ایک کون بار. سا؟ یہ والے ادھر والا؟ جی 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 جی. یہ یہ لیں، سب اب سے اس پہلے کو کیا ہے آغا؟ کیمرے کو گھما دیتا ہوں، آپ کو دکھے گا پھر صاف. اب دکھا صحیح سے یا بلر ہے؟ اب بہتر آگا، اب بہتر ہے آگا. یہ چیز سمجھ آ گئی، یہ اضافی اور وہ جو آپ نے بتایا نا وہ جزئی والا، وہ والا تھوڑا سا ایکسپلین اور کر دیں گے؟ جزئی اضافی والا؟ جی آگا ان کی جو دو قسمیں بتائی ہیں نا آپ نے، ہاں حقیقی اور اضافی، وہ ہاں، سمجھ میں نے نہیں یہ آ کہا رہا. نا، دیکھیں جزئی حقیقی وہی ہے جو جزئی ہے، ٹھیک ہے؟ جی جزئی جی حقیقی، جزئی کی جو تعریف ہے وہی جزئی حقیقی کی تعریف ہے، وہی حقیقی جزئی ہے. جزئی ٹھیک ہے. اضافی آغا تیسرے نمبر پہ معذرت. اچھا آپ اپنا جواب پورا. تیسرے نمبر پہ جس میں نامی. یہ جسم جی آغا. نامی ہے. اچھا نامی. جی بہت نامی شکریہ. وہ جسم جو نمو کرتا ہے، جیسے اس میں انسان، حیوان، نباتات تینوں آ جائیں گے نا. نباتات پیڑ پودے بھی نمو کرتے ہیں کہ نہیں کرتے ہیں؟ بالکل کرتے ہیں. اور جسم مطلق میں انسان، حیوان، نباتات، جمادات سب آ جائیں گے چونکہ وہ جسم رکھتے ہیں. آگا یہ علم منطق جو ہے یہ مادی اجسام کا ہوتا ہے صرف نا، یا جی مجرد کا بھی ہوتا ہے؟ مادی اجسام کا ہی ہوگا نا، مادی جو جسم رکھتی ہیں چیزیں، جی جی جی، مادی مادی اجسام. مادی وجود رکھتی ہوں گی، ان کا ہی علم ہوگا نا یہ. ہاں کہہ سکتی ہیں، کوئی مشکل نہیں. جی جی. ہاں تو دیکھیے جزئی اضافی سمجھ لیجیے. جزئی اضافی میں نے جزئی جو ہوتا ہے نا، جو جزئی، جیسے زید جزئی ہے، منطق کی کتاب جزئی ہے. کیا ہے یہ؟ جزئی. کس کے تحت آئے گی؟ کتاب کے تحت. میں نے کہا آر او واٹر، بوتل کا پانی، یہ جزئی ہے. یہ کس کے تحت آ رہا ہے؟ پانی کے تحت آ رہا ہے. پانی کے تحت آ رہا ہے. جی آغا. تو یہ جزئی ہے، اور یہ جزئی اپنے سے بڑے جزئی کو دیکھیں، جب دونوں کو ایک ساتھ دیکھے گا کہ یہ بوتل کا پانی پانی ہے، صحیح ہے، پھر اتنا مہنگا کیوں بک رہا ہے؟ تو اگر دونوں کو ایک زاویے میں لا کے دیکھیں گے آپ، ایک اوپر نیچے کر کے دیکھیں گی، تو اس کو بولتے ہیں، اس وقت اس جزئی کو جزئی اضافی کہا جائے گا. واضح؟ آغا آپ نے اوپر کیا لکھا ہوا ہے؟ یہ جوہر ہے؟ جوہر جی آغا. جس سے ہر چیز بنتی ہے اس کو جوہر کہیں گے. اگر یہ اوپر سے نو شروع ہوگی نیچے تک فصل جائے گی نا، نو جنس اور فصل ہوگی نا. اس کو دیکھیے ایسے بولتے ہیں، نیچے سے اوپر جائیں گے تو یہ سلسلۃ الاجناس کہلاتا ہے، اور جی جی. اوپر سے نیچے آئیں گی تو سلسلۃ الانواع ہو جائے گا. یعنی انسان کی جنس حیوان، حیوان کی جنس جسم نامی، جسم نامی کی جنس جسم مطلق، جسم مطلق کی جنس جوہر. اب الٹا اگر چلیں گی تو جوہر کی نوع جسم مطلق، جسم مطلق کی نوع جسم نامی، جسم نامی کی نوع حیوان، حیوان کی نوع انسان. جی جی بہتر آگا، بہتر. جوہر کو کہا جاتا ہے جنس الاجناس، انسان کو کہا جاتا ہے نوع الانواع. یعنی جوہر کے بعد کوئی جنس نہیں، انسان کے بعد کوئی نوع نہیں. بہتر بہتر. جی اب آ جائیے جزئی اضافی کو اور سمجھ لیجیے. جزئی اضافی کس کو کہیں گے؟ کہ جب کسی جزئی کو اپنے سے بڑے مفہوم کے تحت لایا جائے اس کو جزئی اضافی
कैसे होता है कि अगर हम एक लाइन के आगे बड़ी लाइन ड्रॉ कर दें तो छोटी हो जाएगी कि नहीं हो जाएगी? ये लाइन पहले बड़ी थी, इससे बड़ी लाइन हमने ड्रॉ कर दी तो ये लाइन क्या हो जाएगी? छोटी। छोटी। उसी तरह ये ज़ैद है। अब ज़ैद ये है कि जनाब ने ज़ैदी का नाम ले लिया तो ज़ैदी यानी यासीन ले लीजिए, बर्जीस ले लीजिए, कोई ले लीजिए नाम। अगर इसको इंसान के तहत ले जाए, ज़ैद क्या है? इंसान है। इंसान। इस जाविये से देखेंगे, नीचे से ऊपर की तरफ देखेंगे तो इसको जो ये ज़ैद जुज़ी है, ज़ैद एक है ना, यासीन तो एक है, एक से ज्यादा जी जी एक है कि चार है यहाँ? एक है। एक है। एक ही है। तो बर्जीस क्या है? जुज़ई है, यासीन जुज़ई है, समरी हम्म, जुज़ई है। तो अगर इंसान हम के इस लिए। जाविये से देखेंगे बर्जीस इंसान है, यासीन इंसान है, तो यासीन उस वक्त, बर्जीस या ज़ैद उस वक्त क्या हो जाएंगे? जुज़ई इजाफी। इस पे जो उन्वान सादिक आएगा जुज़ई इजाफी का। मैंने कहा जुज़ई इजाफी मुमकिन है कि जुज़ई हकीकी हो, जैसे कि ज़ैद, बर्जीस, यासीन जुज़ई हकीकी, और मुमकिन है कि कुल्ली हो, जैसे इंसान कुल्ली है। लेकिन अगर हम इंसान से बड़े उन्वान को ले आए, जैसे कि हैवान, ये इंसान से बड़ा उन्वान है, इंसान को इसके तहत लेकर आ जाएंगे तो यही इंसान भी जुज़ई इजाफी कहलाएगा। वाज़े? जी आगा। चलिए अब एक बार फिर दोहरा दूं मैं। सबसे पहले हम लोगों ने मुफरद और मुरक्कब की तारीफ की। मुफरद जिसका जुज अपने माना के जुज पर दलालत न करे, हमने लफ्ज़ मोहम्मद की मिसाल दी थी। मुरक्कब जिसका जुज अपने माना के जुज पर दलालत करे। जब मुफरद मुरक्कब हो गया तो मुफरद में हमने बताया था कि मुफरद की किस्में क्या क्या होती हैं। तो मुफरद की किस्में इस्म है, कलेमा है और अदात। इस्म वही इस्म जो मंतिक का है, अरे नहव का है। कलेमा नहव का फेल और अदात नहव का हर्फ। मुरक्कब की क्या होगी? मुरक्कब या तो ताम होगा या नाकिस। अगर मुरक्कब ताम किसको कहेंगे? कि जिस पर खामोशी सही हो। नाकिस जिस पर खामोशी सही ना हो। मुरक्कब ताम की दो किस्में होंगी, खबर और इंशा। खबर कि जिसके कहने वाले, जिसके देने वाले को झूठा या सच्चा कहा जा सके। इंशा जिसके कहने वाले को झूठा या सच्चा न कहा जा सके। फिर हमने तकसीम की थी कि माना जो होता है वो कहां पर मौजूद होता है, उसके एतबार से उसकी दो किस्में हैं। अगर वो माना ज़हन में है तो उसे मफहूम कहा जाता है। अगर वो माना खारिज में मौजूद है तो उसे मिस्दाक कहा जाता है। और जो मफहूम यानी जो माना ज़हन में होता है उसकी दो किस्में होती हैं, एक कुल्ली और एक जुज़ई। कुल्ली एक ऐसा माना जो एक से ज्यादा पर सादिक आए। जुज़ई एक ऐसा माना जो एक से ज्यादा पर सादिक ना आए। कुल्ली की दो किस्में होंगी, मुतवातिर और मुशक्किक। कुल्ली मुतवातिर ऐसे कुल्ली को कहते हैं कि जो अपने मसादिक पर बराबरी से सादिक आए। इसमें हमने मिसाल दी इंसान की और सोने की, कि सोने का कैरेट चाहे जितना हो, 18 हो, 10 हो, 8 हो, सही है, चूंकि महंगा होने की वजह से यहाँ इंडियन गवर्नमेंट ने भी लोअर क्वालिटी के गोल्ड को परमिशन दे दी। तो अगर 3 ग्राम 4 ग्राम का भी गोल्ड है तो उस पर भी कोई क्या कहेगा? गोल्ड। 18 कैरेट है कहा जाएगा गोल्ड, 20 कैरेट है गोल्ड।
24 कैरेट है गोल्ड, 22 कैरेट है गोल्ड, सारा गोल्ड है। तो जो अपने मसादिक पर सादिक आए बराबरी से उसको कहा जाता है मुतवाते, और जो अपने मसादिक पर बराबरी से सादिक ना आए उसे कहते हैं मुशक्किक। जुज़ई की दो किस्में होती हैं, जुज़ई हकीकी और जुज़ई इजाफी। जुज़ई हकीकी वही जुज़ई यानी जो एक से ज्यादा पर सादिक ना आए, जुज़ई इजाफी उस जुज़ई को कहेंगे कि जो अपने से बड़े मफहूम के तहत आए। क्या कहेंगे? जुज़ई इजाफी जो अपने से बड़े मफहूम के तहत आए, चाहे वो कुल्ली ही क्यों ना हो, उस वक्त उस पर उन्वान सादिक आएगा कि वो जुज़ई इजाफी है। इतनी बातें वाज़ेह हैं आप लोगों को? जी आगा, ये आगा वाज़ेह है। एकदम। कोई सवाल इसमें? कल आगा आप हमसे कीजिएगा सवाल, ताकि हमारी ज़हनियत का आपको पता चले कि कितना समझ में आया। तो चलिए फिर अगर कल, ना कुछ समझ आया तो फिर आप मजीद कल वजाहत कर दीजिएगा। तो कल किसको हम शुरू से पूछें कि आज वाला दर्स पूछें पहले, ये बताइए। आगा स्टार्ट से कितना आगा भी जी। रिवाइज कर आगा लीजिएगा। आप कह रहे थे, आप जो कल कह रहे थे कि एक ट्री के जरिए शुरू से समझाएंगे और उसके हाँ बाद चलिए, संडे तो से अभी कर देता पूछेंगे। हूं मैं इख्तिसार के तौर पर। इसका हम एक और पेज ले लेते हैं। अगर ये चाहिए तो इसमें ऐसे तो ऑप्शंस हैं, मुझे थोड़ा सेट करना होगा। हम यहाँ इनको एज ए पीडीएफ शेयर करने का इसमें ऑप्शन है, लेकिन हम जो है कहाँ कैसे आपको शेयर करना है, अगर हमारी वेबसाइट ये अगर आप लोग स्कैन कर पाए तो शायद ये पूरा आप तक पहुंच जाए। ट्राई कीजिए, देखिए। आगा वो मैं शेयर कर दूंगी, वो जो है ना खुलासातुल मंतिक है ना, उसमें हाँ ये चार्ट बने हुए हैं, मैं उसमें से स्क्रीनशॉट इनको भेज दूंगी। चलिए, अब देखिए मैं एक पिछले जो हमने पढ़ा था, चलिए एक और पेज ले लेता हूं ताकि ये रहे, अगर जरूरत पड़े तो फिर हम इस पर आ सकें। याद रखिए हमने सबसे पहले जो इब्तिदा की थी वो मंतिक की जरूरत पे की थी, लेकिन आइए हम उससे पहले पढ़ लेते हैं। सबसे पहले हमने पढ़ा था मंतिक की तारीफ। क्या थी मंतिक की तारीफ? एक ऐसा इल्म जो फिक्री गलतियों से महफूज रखे। एक इल्म जो आम कानून फराहम करता है। आम कानून फराहम करता है ताकि इंसान की फिक्र गलतियों से महफूज रहे। इंसान की फिक्र गलतियों से महफूज रहे। फिर हमने पढ़ा था मंतिक का मौजू, तारीफ, इस्तिदलाल और तहरीक के मायने मनाहिजे बहस। जी। फिर हमने जाना इसका गरज, गरज क्या है मंतिक की? फिक्र वाइड का गलतियों से महफूज रहना। आगा जी आज वाले भी ये शेयर होंगे हमारे पास। जी आज जो आप ये भी अभी न्यू आप स्टार्ट कर रहे हैं, ये वाले भी पीडीएफ में शेयर होंगे हमारे पास ग्रुप में। ये नीचे वाला सारा रिवाइज हो रहा है।
یہ نہیں، یہ تو میں I know ابتدا سے بتا noise رہا ہو رہی ہوں کہ ہم نے جی کیا کیا پڑھا ہے اب تک. ٹھیک ہے. جی آقا، آپ نے تو آپ بتا رہے ہیں یہی شورٹ، میں نے کہا جو نوٹس یہ بھی پرووائڈ ہو جائیں تو زیادہ بیسٹ رہے گا. کوئی چیز ہمارے لکھنے میں، نوٹس بنانے میں کمی رہ گئی ہے تو اس سے بھی استفادہ ہو جائے گا. میرے خیال سے برجیس نے شاید نوٹس بنائے ہیں. آپ نے بنائے ہیں برجیس؟ جی آگا میں نے ان کو بک شیئر کی ہوئی ہے خلاصۃ المنطق کی، ان کے اندر ساری ہیڈنگس دی ہوئی ہیں، اردو میں ٹرانسلیشن ہے اس کی، وہ میں نے شیئر کر دی ہوئی ہے لوگوں سے. آقا اس کی پکچر کھینچ لیں، اس کی پکچر کھینچ لیں، وہ بھی سیو کر لیں. وہ ایزی ہے آگا، اس کے اندر چارٹ بھی بنے ہوئے ہیں، اردو کی جو بک ہے نا اس کے اندر چارٹ بھی بنے ہوئے ہیں، سب کچھ اس میں مینشن کیا ہوا ہے، اس میں چیپٹر وائز سارا ایکسپلین کیا ہوا ہے. اچھا، آپ نے گروپ میں شیئر کی ہے؟ جی آگا میں نے اردو میں بک شیئر کی ہوئی ہے، ان کو اردو میں بک شیئر کر دی ہوئی ہے. چلیں ٹھیک وہ ہے. خلاصۃ المنطق کی اردو ٹرانسلیشن ہے. اچھا اچھا، کس کی ہے؟ مولانا حسن رضا باقر صاحب کی تو نہیں ہے؟ ضیاء امان صاحب کی ہے، ضیاء امان صاحب کی ہے. گروپ میں آپ نے کب شیئر کی ہیں؟ اگر میں واپس شیئر کر دیتی ہوں، ابھی ایک سیکنڈ رکے، میں بھی شیئر کرتی ہوں. اردو عبدالہادی فضلی، دیکھا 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 دیکھا. مل گئی؟ جی یہ جو ہے نا یہ بک پوری وہی بک ہے جو اس کی ٹرانسلیشن ہے. جی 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 دیکھیے، ہاں کتاب موجود ہے. جی جی آقا مل گئی ہے. ملی؟ پھر اس کے بعد دیکھیے، چلیے ہم ریویژن تو کرا دیں گے. اس کے بعد ہماری بات آئی تھی جب ہم نے جان لیا کہ منطق کی تعریف کیا، اس کا موضوع کیا ہے، غرض کیا ہے، غرض یعنی ہدف. پھر ہم آئے تھے علم کس کو کہتے ہیں، پہلے سمجھ لیجیے علم کسے کہا جاتا ہے. تو کسی بھی چیز کے درک کرنے کو علم کہتے ہیں. کوئی بھی چیز آپ کے ذہن میں آ جائے اسے علم کہا جائے گا. میں نے یہ موبائل آپ کو دکھایا، یہ موبائل آپ کے ذہن میں آیا، یعنی اس موبائل کی آپ عالم ہو گئی. میں نے آپ کو ایک حدیث سنائی، حدیث آپ نے سنی، آپ کے ذہن میں آئی، آپ اس حدیث کی کیا ہو گئی؟ عالم. تو کسی بھی چیز کا درک کرنا یعنی اس کا سمجھنا، لے لینا ذہن میں، اس کو بولتے ہیں علم کہتے ہیں. علم کی ہم نے دو قسمیں کی تھی، ایک تصور. تصور کہتے ہیں یہی درک کرنا، ادراک الشیء. ادراک الشیء کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ کسی چیز کا درک کرنا تصور کہلاتا ہے. تصدیق کس کو کہیں گے؟ تصدیق ایک اعتقاد بالشیء، کسی چیز کا یقین رکھنا، کسی چیز کا یقین رکھنا. مثال کے طور پر میں نے کہا کہ ابھی کل کتنے لوگ ہمارے ساتھ جڑے ہوئے ہیں؟ کچھ لوگ جڑے ہیں، اس کا علم ہونا اس کو تصور کہیں گے. لیکن جب آپ نے یہاں پہ جا کے ایک تعداد دیکھ لی کہ فی الحال 23 لوگ ہیں، تو یہ 23 لوگوں کے وجود کا آپ کو یقین ہو جائے گا. اسی یقین کو تصدیق کہا جاتا ہے. سمجھ میں آئی بات؟ جی کسی بھی چیز کے یقین کو کیا بولا جائے گا؟ تصدیق. انڈیا اور پاکستان میں اس وقت رات ہے، یہ کیا ہے؟ تصدیق. انگلینڈ میں شام ہے، مجھے پورا یقین ہے، یہ کیا ہے؟ تصدیق. تصور کسی چیز کا علم لے لینا، اس کو تصور کہتے ہیں. صحیح ہے؟ مثال کے طور پر کوئی خبر آپ نے سنی، میں نے کہا کہ مثال کے طور پر نجف اشرف میں ایک مولانا کا انتقال ہو گیا. یہ خبر آپ کے ذہن تک
منتقل ہوئی اس کو بولیں گے تصور. لیکن جب آپ باقاعدہ آپ کو اپنے ذرائع سے کہ جہاں آپ کو یقین کی حد تک یقین پیدا ہو جائے کہ نہیں واقعی ایسا ہوا ہے، 2-4 فون آپ کے پاس پہنچ جائیں، ان کا بارے میں افسوس ظاہر کریں، اب آپ کو یقین ہو جائے گا کہ جو بات میں نے سنی تھی وہ واقعی بالفعل ایسا ہوا ہے. تو جب کسی چیز کی اطلاع ملے وہ تصور، اور جب یقین کی منزل میں داخل ہو جائے وہی کیا ہو جائے گا؟ تصور تصدیق میں کنورٹ ہو جائے گا. اب ان کی ہم نے تقسیم کی تھی دونوں کی، نظری اور ضروری. ضروری اور نظری. کیا ہے ضروری، کیا ہے نظری؟ کہا جس میں غور و فکر کی ضرورت نہ ہو اس کو بولتے ہیں ضروری، اور جس میں غور و فکر کی ضرورت ہوتی ہے اس کو بولتے ہیں نظری. واضح؟ میں نے آپ سے سوال کیا کہ آپ کے ایک ہاتھ میں کتنی انگلیاں ہیں؟ اس کا جواب دینے کے لیے کیا آپ کو غور کرنے کی ضرورت ہے؟ نہیں نہیں ہے. صحیح ہے، وہ تو سب کے لیے کیا رہے گا؟ ضروری. نظری میں نے کہا آپ کے جسم میں کل کتنی ہڈیاں ہیں؟ صحیح. تو کچھ کے لیے یہ بات ضروری ہوگی. جن لوگوں نے میڈیکل کی پڑھائی کی ہے ان کے لیے ضروری، چونکہ وہ ان کے لیے روزمرہ کی بات ہے. لیکن ہمارے اور آپ کے لیے انسانی جسم کی ہڈیوں کو گننے کے لیے غور کرنا ہے کہ نہیں کرنا ہے؟ کس میں چلا جائے گا؟ نظری میں. ممکن ہے کہ کوئی چیز کسی کے ہاں ضروری ہو کسی کے ہاں نظری ہو. مثال کے طور پر آپ کو میں نے تصور و تصدیق بتا دیا، کل کو اگر لفظ تصور لفظ تصدیق میں ذکر کروں تو یہ آپ کے لیے کیا بن جائے گا؟ ضروری. وہی جن لوگوں نے نہیں پڑھا ان کے لیے کیا رہے گا؟ نظری رہے گا. سمجھ میں آیا تصور ضروری و نظری؟ اور اسی طرح تصدیق ضروری اور نظری ہوتا ہے. جیسے اس میں مثال اور دی یہ ہے کہ لائٹ کی آواز قیمت. معذرت، جی ضروری بدیہی کا ہی دوسرا اصطلاح ہے ہاں کیا؟ بدیہی، ضروری یعنی بدیہی. جی بدیہی کا جی دوسرا نام ضروری ہے. جی آقا، بس وہی ہاں لگ رہا تھا مانا سے کہ وہی ہے ہاں. شاید، یہ اور اس لیے میں نے نظری کر کس کو کہیں گے؟ لیا. کہ جو کیا ہو، جس میں غور و فکر کی ضرورت ہو. اتنی باتیں واضح ہو گئی کہ نہیں ہوئی؟ جی جی واضح آپ ہوگی. تو انشاءاللہ آج تک اتنا ریوائز کرتے ہیں، کل اس سے آگے ریوائز کر لیں گے اور کچھ آگے پڑھیں گے. ٹھیک ہے؟ انشاءاللہ آگے میں نے شیئر کر دی ہے جی کہ جو آقا چیپٹر بہت پڑھ چکے شکریہ. ہیں. چلیے ٹھیک ہے. نہیں ایک تو شیئر کرنا آپ نے شیئر کرنے کی ذمہ داری ادا کر لی، لیکن پڑھنے کی توفیق کس کو ہوگی وہ ایک الگ مسئلہ ہے. صحیح ہے. نہیں آگے پڑھ لیں گے. انہوں نے پیپر دیے ہوئے ہیں، منطق کا پیپر دے کے پاس کر کے آئی ہوئی ہیں. چلیے ہوتا کیا جی ہے، یہی تو مشکل ہے، جی ہمارے جی بچوں کی بھی یہی مشکل ہے. ایک ہم نحو الواضح پڑھا رہے تھے، پہلے القراءۃ الواضحہ پڑھا رہے تھے جز 2، اور پھر پڑھا رہے تھے نحو الواضح. تو ایک لڑکی ہمارے کلاس میں تھی، وہ بولی کہ ہم اس کا ایگزام دے چکے ہیں آغا. تو میں نے کہا ایگزام دے دینا کسی کا علم کی دلیل نہیں ہوتی کہ آپ اس میں ماہر ہو گئیں. میں نے کہا چلیے عربی میں ایک جملہ بنا کے دکھائیے. آپ بنا دیں گی تو میں مان لیا کہ آپ کو پڑھنے کی ضرورت نہیں ہے. ٹھیک ہے؟ تو امتحان کا دے دینا ایک الگ شے ہے، کسی چیز کا ملکہ حاصل کرنا وہ الگ شے ہے. وہ واقعی صحیح آگا. کنسپٹ تو کلیئر نہیں ہے نا، پاس ہو ہاں جاتے ہیں. ٹھیک ہے. تو انشاءاللہ ہم لوگ کوشش کریں گے کہ یہاں ہم لوگ اپنے کنسپٹ کو مزید واضح کریں. انشاءاللہ خدا وند عالم ہم سب کو کامیابی و کامرانی عطا فرمائے. والحمدللہ. آمین. آگے اگر ہمارے کنسپٹ کلیئر ہوتے تو ہم آپ سے ضرور پڑھنے آتے.